बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी इलाज प्लस के तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश है कि वीडियो को शुरू में ही लाइक कर दिया कीजिए और इसे शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। एक दिन पहले एक दरवेश से मुलाकात हुई और कुछ खैर आफियत की बातों के बाद मैंने अर्ज़ किया कि मैंने कहा हुजूर, हम तो दुनिया में नाकाम लोग हैं, हम तो दुनिया में कुछ कर नहीं सके। लोग हमारे बैच के लोग रिटायर लाइफ गुजार रहे हैं, पेंशनर हो गए हैं और हम अभी तक ये सोच रहे हैं कि हमने काम क्या करना है और उसको शुरू कहाँ से करना है। तो इस दुनिया में हम तो नाकाम लोग हैं। तो उन्होंने मुझे कहा, बेटा हम नाकाम लोग नहीं हैं। उन्होंने कहा कि किसी बुज़ुर्ग का कौल है कि दुनिया में सबसे होशियार लोग वो हैं जो अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं। जिन लोगों ने दुनिया के पीछे बहुत दौड़ लगाई तो उनको क्या हासिल हुआ है अभी तक। जिस दुनिया के लिए उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी को वक्फ़ कर दिया, अपने वक्त को कुर्बान कर दिया, उसके नतीजे में उनको क्या मिला है, क्या उनके पास है, वो ऐसा कौन सा माल है जो वो अल्लाह को दिखा के अल्लाह को मुतमईन कर सकते हैं। फिर फरमाने लगे कि देखो हम सुबह से शाम तक अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, शाम से सुबह तक हमारा एक ही काम है। हम अपने जो हमारी खुटिया है हम इससे बाहर नहीं निकलते और हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है। हम किसी से कोई लालच का ताल्लुक़ नहीं है, हमें किसी से कोई उम्मीद नहीं है, हम किसी से गपशप नहीं करते, हमें किसी चीज़ की घबराहट नहीं है। हम बैठे हुए हैं और उससे मुसलसल मुराकबे में हैं। हमारी ज़िंदगी मुराकबे में गुज़र गई है, हमारी ज़िंदगी अल्लाह का ज़िक्र करने में गुज़र गई है, हमारी सारी ज़िंदगी इत्तबाए सुन्नत में गुज़र गई है। तो जब कभी हमें हुक्म होता है किसी महफ़िल में जाने का, किसी तकरीब में जाने का, समाज में लोगों के अंदर जाने का, जब हमें हुक्म होता है तब हम जाते हैं। और जब हम जाते हैं तो हमने पिराहन पहनना होता है, सफ़ेद दरवेशों वाला लिबास पहनते हैं, अपनी दाढ़ी को तेल लगाते हैं, कंघा करते हैं, आँखों में सुन्नत के मुताबिक सुरमा पहनते हैं, अपना इमामा शरीफ जो सुन्नत है वो अपने सर पे रखते हैं और किसी गरीब की, फ़कीर की, अमीर की, ग़ुलाम की, बादशाह की, ब्यूरोक्रेट की, किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं करते और हम ऐसे ही हैं। और फिर फरमाने लगे, देखो तुम हो, कैसे कैसे लोग तुम्हारे सामने सवाली हो जाते हैं, कैसे कैसे लोग तुम्हारे पास फरियाद लेके आते हैं जो ख़ुद को दुनिया में कामयाब समझते हैं या जो दुनिया की नज़र में कामयाब लोग हैं। जब वो अपने गम और अपने मसाइल आपको आके सुनाते हैं और जब उनका हल चाहते हैं और जब उस तकलीफ़ और उस करब में से निकलना चाहते हैं तो उनको तुम्हारे पास आना पड़ता है। तो तुम भी कभी किसी के पास गए हो, किसी करब और अपनी किसी मुसीबत को, अपने किसी हाल को बयान करके अपना गम किसी को सुनाने और अपना दिल हल्का करने? मैंने कहा नहीं हुजूर, मैंने कहाँ जाना है। तो फरमाने लगे, ये कितनी बड़ी अल्लाह की नेमत और दौलत है कि अमीर हो या गरीब हो, छोटा हो या बड़ा हो, गैर मारूफ हो या मशहूर हो, उसको दरवेशों की, फ़कीरों की ज़रूरत पड़ जाती है। और अल्लाह का ज़िक्र एक ऐसा कमाल का बिज़नेस है कि इससे बड़ा और कौन सा बिज़नेस हो सकता है। अगर हम सही तरीके से अल्लाह का ज़िक्र करें तो ये इतना बड़ा कारोबार है कि हमें क्या, हमारी नस्लों को भी काम करने की ज़रूरत पेश ना आए और हम इसी में मसरूफ़ रहें। तो जो काम आप कर रहे हो सबसे बेहतरीन है और जिन आप ख़ुद को नाकाम समझ रहे हो, ये ख़्याल गलत है। नाकाम वो लोग हैं जो दुनिया परस्त हैं, नाकाम वो लोग हैं जिनके दिल में दुनिया की हवस है, नाकाम वो लोग हैं जिन्होंने मौत को भुला दिया, जिन्होंने आखरत को भुला दिया, जिन्होंने कुरान के पैगाम को भुला दिया, जिन्होंने जहन्नम को भुला दिया, जिन्होंने मौत को भुला दिया, जिन्होंने कब्र के अंधेरे को भुला दिया। नाकाम लोग वो लोग हैं। कामयाब लोग वो हैं जिन्होंने इस दुनिया को तर्क कर दिया। कामयाब लोग वो लोग हैं
جنہوں نے سادہ غذا کھائی، جنہوں نے سادہ لباس پہنا، جنہوں نے تھوڑے پہ قناعت کی، جنہوں نے اللہ کے ذکر میں خود کو کھپا دیا، اللہ کے ذکر میں خود کو مشغول کر دیا، اللہ کی محبت و معرفت میں کے حصول کے لیے مجاہدے کیے، جنہوں نے اپنی ساری کی ساری زندگی اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وقف کر دی، جن کے دل سے اللہ نے لالچ نکال دیا دنیا کا، جن کے دل سے طمع نکال دیا دنیا کا، جن کے دل سے ہوس نکال دی دنیا کی، جن کے دل سے شہوات اور لذات اور تمام رذیلہ جو اخلاق ہیں ان کو ختم کر دیا اور ان کے دل کو اپنے نور سے بھر دیا۔ ایسے لوگوں کی ہمیشہ ساری زندگی جب سے انسان اس دنیا میں آیا ہے ایسے انسانوں کی ضرورت رہتی ہے، اور یہ کامیاب لوگ ہیں، یہ دلوں کے دھوبی ہیں، یہ درمان ہیں، ان کے پاس ایسی انسانیت کی دوا ہے کہ جس دوا کی ساری انسانیت کو ضرورت ہے۔ کوئی قدر کرے کوئی قدر نہ کرے، سونا سونا ہی ہے، کوئی روشنی کو تسلیم کرے نہ کوئی نہ کرے، سورج سورج ہی ہے، سورج کو اپنے وجود اور اپنی روشنی کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو مجھے کہنے لگے تم یہ کیوں خیال کرتے ہو کہ تم ایک ناکام انسان ہو؟ تم پہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ تم اپنی زندگی کا ایک طویل حصہ اللہ کے ذکر میں تم نے گزار دیا ہے۔ اللہ ہمیں تمہیں استقامت دے اور اس کے اوپر فخر کرو، سادہ کرتا پہنو، کرتے پہ فخر کرو، دستار امامہ شریف بانو، اس دستار پہ فخر کرو، داڑھی سنت کے مطابق ہے اس داڑھی پہ فخر کرو، وضو کرتے وقت اتباع سنت میں مسواک کرتے ہو اس مسواک پہ فخر کرو، اللہ کا ذکر کر رہے ہو اس ذکر پہ فخر کرو، بری صحبت سے بچے ہوئے ہو اس پہ فخر کرو، اللہ اور اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہو اور حق بات بیان کرتے ہو اس بات پہ فخر کرو، اور اس معذرت خانہ نفسیات میں سے باہر آ جاؤ۔ کوئی دنیا میں بہت ترقی بھی کر لے گا تو اس کو حاصل کیا ہوگا؟ پھر موت ہے اور پھر سب ختم ہو جائے گا، اور تمہاری ضرورتیں جیسی تیسی اللہ پوری کر ہی دیتا ہے۔ ابھی تک دیکھو کون سا تمہارا کام رک گیا ہے؟ تم نے اگر دنیا نہیں کمائی تو یہ بتاؤ کہ دنیا کا کام بھی کوئی رکا ہے تمہارا؟ کوئی ایسا کام بھی ہے جس میں تم یہ کہو کہ یہ کام میرا فلاں ان پیسوں کی وجہ سے نہیں ہو سکا؟ کیا تمہاری اولاد پڑھ لکھ نہیں گئی؟ کیا تمہیں اللہ پاک نے اپنا گھر عطا نہیں کر دیا؟ کیا تمہاری بیوی تمہاری تابع دار نہیں ہے؟ کیا تمہاری بیوی دیندار نہیں ہے؟ کیا تمہاری اولاد تمہاری تابع دار نہیں ہے؟ کیا تمہاری اولاد تم سے بہت زیادہ محبت کرتی نہیں ہے؟ کیا تم کو روز اطمینان سے سکون سے نیند نہیں آتی؟ کیا تمہیں روز اللہ کا ذکر تڑپا کے جگا نہیں دیتا؟ کیا تم صبح سے شام تک ہر وقت نہیں ڈھونڈتے رہتے کہ تم اللہ کا ذکر کرو اور اللہ کے اور مراقبے میں مصروف رہو؟ میں نے کہا حضور بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو کہا پھر ناکام کون لوگ ہیں؟ جنہوں نے اس دنیا کو کمایا اور یہیں پہ رہ گئی، اس دنیا کو کمایا ان کے کام نہیں آئی، ان اس دنیا کو کمانے کی کوشش میں اپنی زندگی کھپا دی اور موت ان کے سر پہ آگے کھڑی ہو گئی۔ ان کو مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوا، ان کو مرتے وقت توبہ نصیب نہیں ہوئی، ان کو مرتے وقت مرنے سے پہلے اپنی اولاد کی صحیح دینی تربیت کرنے کا موقع میسر نہیں آیا، وہ اپنی اولاد کی محبت میں اس کے عشق میں مبتلا ہوئے اور انہی کے تابع دار ہو گئے۔ تم کو تو اللہ نے ایسا نہیں بنایا۔ میں نے کہا حضور بات تو یہی ہے۔ پھر ان بزرگوں نے خاص قسم کی مجھے توجہ کی، اور اس توجہ کے بعد میرے دل میں سے یہ خیال نکل گیا، یہ ناقص خیال، یہ غم کی کیفیت ختم ہو گئی۔ اللہ ہمیں اپنے ذکر کی محبت اور عشق نصیب فرمائے، اور ہمیں اس بغیر کسی دنیا کی لالچ کے اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی محبت و معرفت کے لیے اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔